अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल स्टोरी टेलर उर्दू। ये वो लम्हा होता है जब इंसान की दुनिया ख़त्म होती है, मगर कहानी ख़त्म नहीं होती, बल्कि असल कहानी वहीं से शुरू होती है जहाँ सांसें रुक जाती हैं। इंसान बिस्तर पर लेटा होता है, घर वाले उसके इर्द गिर्द होते हैं, कोई दुआ कर रहा होता है, कोई रो रहा होता है, मगर वो एक ऐसी दुनिया देख रहा होता है जो बाकी किसी को नज़र नहीं आ रही। जैसे जैसे मौत करीब आती है, आंखें एक जगह जम जाती हैं, क्योंकि इंसान वो देख रहा होता है जो हम नहीं देख सकते। हदीस में आता है कि उस वक्त फरिश्ते सामने आ जाते हैं। अगर इंसान नेक हो, ईमान वाला हो, तो उसके पास सफ़ेद चेहरों वाले फरिश्ते आते हैं जन्नत की खुशबू और कफन के साथ, और कहते हैं ए पाक रूह, निकला अल्लाह की मग़फ़रत और रज़ा की तरफ। फिर रूह ऐसे निकलती है जैसे पानी का कतरा मुश्क से बह जाए। ना तकलीफ़ ना खौफ, बल्कि एक सुकून। मगर अगर इंसान गुनाहों में डूबा हुआ हो, अल्लाह से दूर हो, तो स्याह चेहरों वाले फरिश्ते आते हैं सख्ती के साथ और कहते हैं ए नापाक रूह, निकला अल्लाह के गज़ब और अज़ाब की तरफ। फिर रूह ऐसे निकाली जाती है जैसे कांटेदार शाख को गीली ऊन में से खींचा जाए। हर रग टूटती महसूस होती है। जैसे ही रूह निकलती है, एक नया सफ़र शुरू होता है। नेक इंसान की रूह को आसमानों की तरफ ले जाया जाता है। हर आसमान पर फरिश्ते उसका इस्तकबाल करते हैं। उसका नाम इज़्ज़त से लिया जाता है और आखिरकार उसे बुलंद मकाम पर लिख दिया जाता है। मगर गुनाहगार की रूह को आसमान की तरफ ले जाया जाता है तो दरवाजे नहीं खुलते। उसे वापस ज़मीन की तरफ फेंक दिया जाता है और उसका नाम ज़िल्लत के साथ दर्ज किया जाता है। फिर वो लम्हा आता है जिसे हम सब जानते हैं, मगर हकीकत में समझते नहीं। कब्र। इंसान को कब्र में रखा जाता है, मट्टी डाली जाती है और सब लोग वापस चले जाते हैं। आवाज़ें दूर होती जाती हैं और फिर मुकम्मल खामोशी। लेकिन हकीकत में यही आगाज़ है। हदीस के मुताबिक जैसे ही लोग वापस मुड़ते हैं, मैयत उनके जूतों की आवाज़ सुनती है। तसव्वुर करें, आप सुन रहे हैं कि आपके अपने लोग जा रहे हैं और आप अकेले रह गए हैं हमेशा के लिए। उसी वक्त कब्र में एक हलचल होती है और दो फरिश्ते आते हैं, मुनकर और नकीर। उनकी शक्लें खौफनाक, आवाज़ गरजदार, और वो इंसान को बिठाते हैं। पहला सवाल, तुम्हारा रब कौन है? दूसरा सवाल, तुम्हारा दीन क्या है? तीसरा सवाल, ये शख्स कौन है जो तुम में भेजा गया? ये सवाल ज़बान से नहीं, ईमान से जवाब मांगते हैं। अगर इंसान दुनिया में सच्चा था, ईमान वाला था, तो वो फ़ौरन कहता है मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तब आसमान से आवाज़ आती है, मेरे बंदे ने सच कहा। फिर उसकी कब्र कुशादा कर दी जाती है। जहाँ तक नज़र जाए, जन्नत की तरफ एक खिड़की खोल दी जाती है। ठंडी हवा, खुशबू, नूर, और उसे कहा जाता है आराम करो, जैसे दुल्हन सोती है।
اس کے پاس ایک خوبصورت شخص آتا ہے، چمکتا ہوا چہرہ، بہترین لباس۔ وہ کہتا ہے میں تمہارے نیک اعمال ہوں، آج کا دن وہی ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ اب اس کے لیے قبر جنت کا باغ بن جاتی ہے اور وقت ایسے گزرتا ہے جیسے ایک خوشگوار خواب۔ مگر اگر انسان ایمان سے خالی تھا، صرف دنیا میں لگا رہا، تو وہ جواب نہیں دے پاتا۔ کہتا ہے مجھے نہیں معلوم، میں نے لوگوں کو کہتے سنا تھا۔ تب آسمان سے آواز آتی ہے، اس نے جھوٹ کہا۔ پھر اس کی قبر تنگ کر دی جاتی ہے، اتنی کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں، سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ جہنم کی طرف ایک کھڑکی کھول دی جاتی ہے، آگ کی گرمی، بدبو، خوف۔ پھر ایک بدصورت خوفناک شخص آتا ہے، بدبودار، ڈراؤنا، اور کہتا ہے میں تمہارے برے اعمال ہوں۔ اور عذاب شروع ہوتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک اندھا اور بہرا فرشتہ اس پر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں لوہے کا ہتھوڑا ہوتا ہے، وہ مارتا ہے اور اس کی چیخ ایسی ہوتی ہے کہ انسان اور جن کے علاوہ سب مخلوق سنتی ہے۔ قبر صرف مٹی نہیں ہوتی، یہ ایک مکمل دنیا ہے جسے عالم برزخ کہا جاتا ہے۔ یہاں وقت کا اندازہ بھی مختلف ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کے لیے ہزاروں سال ایک لمحہ لگتے ہیں اور کچھ کے لیے ایک لمحہ بھی عذاب بن جاتا ہے۔ ہر صبح اور شام انسان کو اس کا انجام دکھایا جاتا ہے۔ اگر وہ جنتی ہے تو جنت کی جھلک، اگر جہنمی ہے تو جہنم کی آگ، اور وہ جانتا ہے کہ اس کا اصل مقام کیا ہے۔ مگر اب کچھ بدل نہیں سکتا۔ کچھ خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں جن کی قبریں روشن رہتی ہیں، وہاں قرآن کی تلاوت کی برکت، نماز کی روشنی، صدقہ کی ٹھنڈک سب ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ اور کچھ بدقسمت ایسے ہوتے ہیں جن کی قبریں اندھیری، تنگ اور خوف سے بھری ہوتی ہیں، جہاں ہر لمحہ پچھتاوا ہوتا ہے مگر کوئی فائدہ نہیں۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ قبر میں انسان کو سب یاد ہوتا ہے، اپنی زندگی، اپنے گناہ، اپنے مواقع جو اس نے ضائع کیے۔ وہ چاہتا ہے کہ اسے ایک موقع اور مل جائے، بس ایک لمحہ، تاکہ وہ نیک عمل کر سکے۔ مگر دروازہ بند ہو چکا ہوتا ہے۔ قبر کی زندگی قیامت تک جاری رہتی ہے۔ یہ انتظار ہے، حساب کے دن کا انتظار۔ کچھ لوگ سکون سے سو رہے ہوتے ہیں اور کچھ عذاب میں تڑپ رہے ہوتے ہیں، اور دنیا میں لوگ بے خبر ہوتے ہیں، ہنسی، خوشی، مصروفیات میں جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ یاد رکھیں، قبر ہر انسان کا پہلا پڑاؤ ہے آخرت کا۔ اگر یہ آسان ہو گئی تو آگے کا سفر بھی آسان، اور اگر یہ مشکل ہو گئی تو آگے کا راستہ اور بھی سخت۔ یہ کہانی کسی اور کی نہیں، ہماری اپنی ہے۔ ہم سب کو ایک دن اسی اندھیری مٹی میں اترنا ہے، اکیلے، بغیر کسی سہارے کے۔ نہ کوئی دوست، نہ کوئی رشتہ دار، صرف اعمال ساتھ ہوں گے۔ ابھی بھی وقت ہے، سانسیں چل رہی ہیں، دروازہ کھلا ہے۔ کل جب قبر بند ہو جائے گی تو صرف خاموشی ہوگی، اور وہی کچھ ہوگا جو ہم آج اپنے لیے تیار کر رہے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل
اسٹوری ٹیلر اردو کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کریں۔ بہت بہت شکریہ۔